बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन्फो न्यूज़ नेटवर्क में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान आमिर नवाज। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान रियल स्टेट के सदर सरदार ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, जो हुकूमत ने बजट बनाया है इसके अंदर क्या आपकी राय नहीं शामिल की गई है, और जो हुकूमत की जानिब से टैक्स आयद किए गए हैं इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, बड़े नारवा टैक्सेस हैं, इसी का अभी हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया है। इसके ख़िलाफ़ आपने देखा कितना गम और गुस्सा पाया जाता है हमारी सारी रियल स्टेट कम्युनिटी के अंदर, जिसमें बिल्डर्स भी हैं, डेवलपर्स भी हैं, रियलिटर्स भी हैं, अलाइड इंडस्ट्रीज़ के लोग भी हैं, आज सीमेंट वाले भी थे, स्टील वाले भी थे, सब लोग परेशान हैं। और इस डेफिनेटली जब भी आप किसी स्टेक होल्डर की मुशावरत के बगैर उसके ऊपर कोई पॉलिसी बना के इम्पोज करने की कोशिश करेंगे तो उसका रिजल्ट इसी तरह निकलता है कि वो लोग सड़कों पे अपना गम और गुस्सा जो है वो। हुकूमत की जानिब से अपील की जा रही है कि मुल्क की मुआशी सूरत हाल बहुत गंभीर है, तो इसीलिए सख्त फैसले करने पड़ रहे हैं हमें। जी ज़रूर, पेट्रोल आपने महंगा किया, हमने कबूल किया, हम इसके अलावा क्या कर सकते थे। और भी मुश्किल फ़ैसले हैं, जो करने हैं वो एक ही दफ़ा आप कर लें, लेकिन जिसके ऊपर ये आप इम्पोज करने के लिए जा रहे हैं, अगर रियल स्टेट के टैक्सेस भी हैं तो हमसे बैठ के हम इसको रैशनलाइज कर सकते हैं। हमारे पास ऐसी तजावीज़ हैं कि जिनकी रोशनी में रेवेन्यू से ज़्यादा कलेक्ट किया जा सकता है, लेकिन आप कोई ऐसी अहमकाना पॉलिसी किसी एक ब्यूरोक्रेट के कहने के ऊपर अगर बना लें और वो आप इम्पोज करने की कोशिश करें तो डेफिनेटली उसका रिएक्शन आएगा। सर, ये जो बजट बनाया गया है क्या इसके अंदर आपकी राय नहीं शामिल की गई है? जी बिल्कुल भी किसी की राय शामिल नहीं की है, ये खुद ब खुद से आसमानी सहीफे की तरह उतरा है, किसी की इंशाल्लाह इसमें नहीं है। इसमें बड़ा क्लियर मैसेज दे दिया है आज हमने कि हम इस मुल्क की इकानमी को बिल्ड करने के लिए काम कर रहे हैं। हमारे साथ 70 इंडस्ट्रीज़ जुड़ी हुई हैं। हम हुकूमत बाला से आज हमने एक प्रेस रिलीज़ जारी की है, एक रिक्वेस्ट की है कि हमारे साथ बैठकर मशावरत करके एक ऐसे टैक्सेस लगाए जाएं जिससे मुल्क की इकॉनमी बिल्ड हो। पहले ही बहुत सारे मिसाइल्स हैं आप देखेंगे जिससे हमारी इकॉनमी डिस्टर्ब होती है। हुकूमत के पास बहुत सारे कम ऑप्शन हैं जिससे रेवेन्यू जनरेट होता है। तो मैं आपके चैनल के तौर से हुकूमत को सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये जो आपका कमाऊ पुत्र है इसके साथ आप मत बिगाड़ें। हम उन्हीं सख्त फैसलों के साथ हमेशा साथ दिया है और पिछले कई सालों के साथ जो हमारी रियल स्टेट इंडस्ट्री है वो इस मुल्क की इकानमी में बिल्ड करने में अपना रोल अदा कर रही है और नेक्स्ट भी करेगी। लेकिन इंशाल्लाह हमेशा जो भी चीज़ें होती हैं वो मशावरत के साथ तय की जाती हैं और मेरा अपना ख्याल है कि हुकूमत के साथ हमारे मुज़ाकरात बहुत जल्द होंगे और चीज़ें बेहतर तरीके से हो जाएंगी। आज से पहले भी इसी तरह जो भी गवर्नमेंट जिस टाइम नहीं आती है ना, वो आकर प्रॉपर्टी डीलरों पर जुल्म करती है। हालांकि उनको ये नहीं पता होता कि प्रॉपर्टी का एक ऐसा शुबा है कि जो बाहर से गैर मुल्की जो है वो पाकिस्तान की रियल स्टेट में ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं बजाय कि कोई और कारोबार करें, क्योंकि रियल स्टेट का एक ऐसा बिजनेस है वो अकेला बंदा कर सकता है। बाहर बैठा भी बंदा यहाँ पर प्लाट खरीद सकता है और बाहर से पैसे लोग यहाँ पे भेजते हैं पाकिस्तान में। जो भी गवर्नमेंट आती है पता नहीं उसको अकल से पैदल है क्या चक्कर है, जिस टाइम आती है आते ही प्रॉपर्टी पे जुल्म करती है, फिर उसके बाद जिस टाइम एहतजाज होता है फिर अपने जो उन्होंने टैक्स गैर कानूनी लगाए होते हैं फिर उनको वापस लेना पड़ता है अपना फैसला। हालांकि गवर्नमेंट को चाहिए कि टैक्स में छूट दें ताकि लोग ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट करें। पता नहीं इनको समझ क्यों नहीं आ रही। अगर हमारी राय शामिल की होती तो हम इनको मशवरा देते तो आज ये नौबत ना आती, लोग रोडों पे बाहर ना निकलते। ये जो हुकूमत ने हम पे जालमाना टैक्स लगाए हैं, ये वो शोबा है रियल स्टेट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो हुकूमत को टैक्स देता है, जिससे 20-25 इंडस्ट्रीज चलती हैं, जो रोज़गार देता है, जिससे इस मुल्क की मैशत का पहिया चलता है। लेकिन जब इन्होंने वार किया तो इसी शोबे के ऊपर किया, टैक्सेस को डबल कर दिया है और जो गेन पीरियड था उसको बढ़ा दिया। तो हम कहते हैं कि जो फाइलर हैं जो ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं उनका टैक्स कम किया जाए और जो रियल एस्टेट के शोबा है उसको एमएसटी दी जाए, उसको राहत दी जाए ताकि इस मुल्क का पहिया चले। हुकूमत ने बजट तो मुझे समझ नहीं लगती किसकी राय शामिल की गई है। तमाम लोग कहते हैं ये IMF का बजट है, किसी की राय नहीं ली गई और हम इसी वजह से इनके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं कि जो स्टेक होल्डर है उनको साथ मिलाया जाए, उनकी तजावीज़ ली जाए ताकि टैक्स कलेक्शन बढ़े। ये स्टेक होल्डर को बुलाए, वो इनको टैक्स कलेक्शन बढ़ाने के तरीके बताएंगे। इन बाबुओं को नहीं पता, सन 47 से यही बाबू बैठे हैं तो मुल्क का क्या असर कर दिया। स्टेट सेक्टर तबाह होगा, इसके साथ अलाइड तकरीबन 260 इंडस्ट्रीज वो मुतासर होंगी। वो मुतासर होने के साथ साथ मुल्क के अंदर बेरोज़गारी का एलिमेंट होगा और बहुत हालात ख़राबी की तरफ जाएंगे। और जितने भी मुल्क की रियल स्टेट कम्युनिटी है, चाहे वो रियल स्टेट एजेंट हैं, बिल्डर्स हैं या जितने भी वहाँ पर वर्कर काम कर रहे हैं, वो मुतासर होंगे और इससे मैं समझता हूँ कि मुल्क की मैशत में काफ़ी नुकसान होगा। हम मुहब्ब वतन पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क की मैशत में हमारा एक मेन किरदार है और टैक्स पेयर है। जितने भी रियल इस्टेट एजेंट हैं वो टैक्स पेयर हैं
وہ اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، مگر گورنمنٹ ہماری مشاورت سے چیزیں لگائے نا. اگر اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو اگر ڈسکس کیا جاتا تو میں سمجھتا ہوں آج کا یہ پریس کانفرنس بھی نہ ہوتی، آج گورنمنٹ کے حق میں بہت اچھی اظہار تشکر ہوتا. دیکھیں اگلا لائحہ عمل تو پھر دما دم مسک کے اندر ہوگا، جس طرح ہمارے پریزیڈنٹ فیڈریشن آف ریئلٹر پاکستان سردار طاہر صاحب اور چیئرمین فیڈریشن آف ریئلٹر پاکستان مسرت جاز خان صاحب نے کال دی ہے کہ 30 جون کو ہم پوری بھرپور قوت کے ساتھ آئیں گے. اس میں جتنے بھی بلڈرز اپنے تمام اکوپمنٹ کے ساتھ، تمام ورکرز کے ساتھ، ریئل اسٹیٹ ایجنٹ، پورے ملک کے اندر ایک احتجاج اور ہم تمام لوگ روڈوں پہ ہوں گے، جو ملکی معیشت میں بھی پازیٹیو کردار نہیں ہوگا گورنمنٹ کے لیے. الحمدللہ میں آج آپ کو آپ کے چینل سے تمام گورنمنٹ کے اداروں کو اور تمام لوگوں کو کہتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ الحمدللہ ایک مٹھی کی مانند ایک پیج پہ ہیں، کوئی دو حصوں میں نہیں ہے. فیڈریشن آف ریئلٹر پاکستان جو کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی ایک نمائندہ تنظیم ہے، جتنی بھی پورے ملک کی ایسوسیشن ہے یہ ان کی مدر تنظیم ہے، اور الحمدللہ اس کے سائے کے نیچے ہم اپنے پریزیڈنٹ اور چیئرمین کے قیادت میں الحمدللہ متحد ہیں. کوئی ہماری دوسری قوت کوئی طاقت نہیں ہے انشاءاللہ. حکومت کی جانب سے بجٹ کے اندر جو ٹیکس عائد کیے گئے ہیں، ان ٹیکسوں کے خلاف اس وقت ریئل اسٹیٹ کے ایجنٹس سراپا احتجاج ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ریئل اسٹیٹ کے ایجنٹس، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جناب. سب سے پہلے آپ تو اپنا تعارف کروائیں. میرا نام چودھری محمد آصف ہے، میں ریڈی مکس ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ ہوں، اسلام آباد پنڈی اسلام آباد کا. تو اس سلسلے میں ہمیں سردار صاحب نے جو فلٹر ریلیٹر کے ہمارے پریزیڈنٹ انہوں نے کال کی کہ انشاءاللہ یہ جو انہوں نے نامنظور ٹیکس لگائے ہیں جو کہ قابل قبول نہیں، اگر گورنمنٹ یہ اپنے ٹیکس واپس نہیں لیتی 30 جون تک تو انشاءاللہ ہم پورے ملک کے اندر یہ جو احتجاج کال کی ہے انشاءاللہ 30 جون کے بعد ہم پہیا جام ہڑتال کریں گے، جس میں ہمارا مڈل کلاس سے لے کے اپر کلاس تک جتنے بھی یہ اسٹیٹ ایجنٹس کے لوگ ہیں وہ اس میں شرکت کریں گے، کیونکہ یہ جو ٹیکسز لگائے گئے ہیں یہ ناقابل برداشت ہیں، جس وجہ سے ہماری انڈسٹری کا پہیا ڈیولپرز بلڈرز ٹوٹل تباہ ہو گئے ہیں. چونکہ ایک واحد انڈسٹری ہے جو ڈیولپر اور بلڈر، اسی کے متوسط یہ پورا پاکستان جتنا بھی ٹیکس ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے انہی سے ہو رہا ہے. اگر اس پہ یہ ظالمانہ ٹیکس لگا دیں گے تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا اس گورنمنٹس کو چلنا اور ان لوگوں کے ساتھ کام کرنا. تو لہٰذا ہماری وقت گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ یہ جو آپ نے ٹیکسز لگائے گئے ہیں اس کو واپس لیا جائے اور نارمل کیا جائے تاکہ جو متوسط طبقہ ہے وہ کاروبار کر سکے اور ان کے لیے پریشانیاں کم ہوں. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جو ملک کی معاشی صورتحال ہے اور حکومت کی جانب سے یہ کمپین چلائی جا رہی ہے کہ مشکل فیصلے ہیں یہ عوام ملک کے حق کے لیے بہتر ہیں، تو آپ اس کے خلاف کیوں احتجاج کر رہے ہیں جب یہ ملک کے لیے بہتر ہیں؟ تو جناب اس سے پچھلی حکومتیں بھی گزری ہیں، آخر انہوں نے بھی گورنمنٹس چلائی ہیں، سارا تر جتنا بھی یہ انہوں نے ایجنڈا لے کے گئے ہیں یہ IMF کی قسط لینے کے لیے کی ہے. ہم IMF کو نہیں مانتے کیونکہ یہ ہمیں IMF سے انہوں نے جو انسٹالمنٹ لینی تھی اتنی پرائسز انکریز کی ہیں جو کہ ناقابل برداشت ہیں. تو اس سے پہلی حکومت جو کہ پچھلی حکومت PTI کی جو گزری ہے اس ٹائم بھی تو یہی حالات تھے، اس ٹائم تو اتنی ان کو پرابلم نہیں آئے تھے جتنی اس گورنمنٹ کو یہ انہوں نے کی ہیں. تو لہٰذا یہ IMF کی جو انسٹالمنٹ لینے کے لیے یہ جو ظلمانہ ٹیکسز اور جبر کا انتقام لے رہے ہیں یہ دراصل غلط ہے، اس کو واپس لیا جائے. گورنمنٹس کے لیے اور بہت ساری ایسی چیزیں جس سے ریونیو جنریٹ کیا جا سکتا ہے. گورنمنٹ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھے، ہمارے لیڈرز کے ساتھ بیٹھے اور ہم ان کو بتاتے ہیں ریونیو کیسے جنریٹ کر سکتے ہیں، اس طریقے سے بھی یہ جنریٹ کیا جا سکتا ہے، ایسا نہیں کہ یہ ٹیکسز لگا کے لیا جا سکتا. سر اس کے اندر جو بجٹ کے اندر قائم کمیٹی کے اندر جو اجلاس ہوا یا کمیٹی کے اندر جو یہ ٹیکس لگے ہیں اس کے اوپر آپ کی رائے نہیں لی گئی؟ نہیں جی بالکل نہیں رائے لی گئی ہے. پہلے پچھلی حکومتیں آلریڈی جب یہ ٹیکس کا انعقاد کرتے تھے بالکل ہمیں یہ بتاتے تھے کہ یہ ہماری رائے آپ کی کیا پالیسی ہیں، مگر اس دفعہ یہ جو گورنمنٹس ہیں انہوں نے بالکل کسی قسم کی ہم سے رائے نہیں لی گئی اور اپنا انہوں نے جو انعقاد ہے 30 جون تک انہوں نے کہا امپلیمنٹ کریں گے. ہماری کوشش ہے کہ یہ 30 جون تک امپلیمنٹ نہ کریں. اگر انہوں نے 30 جون تک یہ امپلیمنٹ کیا تو انشاءاللہ جو ہماری چھوٹی انڈسٹری ہے ریڈی مکس کی، ہم انشاءاللہ پورے اسلام آباد پنڈی میں جتنے بھی ہمارے پلانٹس ہیں ہم اس میں پہیا جام ہڑتال کریں گے اور انشاءاللہ تب تک رکھیں گے جب تک یہ ٹیکسز اور یہ جو جتنی پرائسز انکریز ہوئی ہیں اس کو دوبارہ ریوائز نہیں کر دیتے تب تک. آج کا احتجاج جی حکومت کے خلاف ہے، جو انہوں نے ظالمانہ ٹیکس لگایا ہے اس کے خلاف ہم کھڑے ہیں. پورے اسلام آباد سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور اسلام آباد سے نہیں بلکہ اسلام آباد سے باہر بھی پشاور تک لوگ آئے ہوئے ہیں. یہ ظالمانہ جو ٹیکس انہوں نے لگایا ہے اس کے خلاف کھڑے ہیں اور ہم چاہ رہے ہیں کہ حکومت ہماری شرافت کا امتحان نہ لے. اگر حکومت ایسے اقدام کو واپس نہیں کرے گی تو ہم 30 جون کو اعلان ہو گیا ہے ملک گیر پہیا جام کریں گے، ہڑتال کریں گے اور جو یہ ظالمانہ ٹیکس ہیں جتنے تک یہ واپس نہیں لیں گے ہم بھرپور احتجاج کریں گے. ان نااہل حکومت سے پوچھا جائے کہ جب مشکل میں ہوں تو پھر معیشت کو بہتر کرنے کے لیے یہ واحد ریئل انڈسٹری ہے جو پاکستان میں ہے جو ملک کی معیشت
को बेहतर करती है। अगर इसके साथ जुल्म किया जाए, इसके साथ इसको कत्ल किया जाए तो उससे बेहतर मैशत नहीं होती। इसको बेहतर करने के लिए इसको पैकेज दिया गया था। पिछली हुकूमत का तजर्बा इनके सामने है कि पिछली हुकूमत के तजर्बे से ये फ़ायदा उठाएं कि कोरोना के बाद जो पूरी दुनिया में बहुत मुल्कों ने नुकसान किया, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने वहाँ सरवाइव कर गया। उसकी मेन वजह ये थी कि रियल एस्टेट जो इंडस्ट्री है इसको पैकेज दिया गया। आज पैकेज देने के बजाय ये जुल्म पे उतरे हैं और इस तरह मैशत बेहतर नहीं होती। अगर मैशत बेहतर करनी है तो ये रियल एस्टेट को बेहतर करें। उससे क्या होगा कि आपका कम अज़ कम 40 इंडस्ट्रियाँ इसके साथ जुड़ी हुई हैं। जो 40 इंडस्ट्री जुड़ी है वो आगे बढ़ेंगी और मुल्क तरक्की करेगा। ये इन नालायकों को नहीं पता कि ये रियल एस्टेट को तबाह करने से बेशक तबाह होती है। मैं दोबारा कह रहा हूँ, जो तजर्बाकार जिनको कहा जा रहा था, ये ना तजर्बाकार लोग आए हैं, इन्होंने किसी को हम लूप में नहीं लिया, जिससे आज हम मसाइल का शिकार हैं, हम परेशानी का शिकार हैं और हम अपना अगला कदम बहुत बड़ा उठाने जा रहे हैं। जितने तक ये अब वापस नहीं लेंगे, हम इंशाअल्लाह ताला इनका पीछा करेंगे।